जो इन चीजों का ख्याल रखता है। अब जब औलाद होती है तो औलाद साले होगी। क्या होगी? औलाद साले। यानी क्या मतलब? औलाद साले का मतलब यह है कि माँ बाप जैसे भी हो, माँ बाप का अमल अल्लाह के साथ है, लेकिन वो जानते हैं कि अल्लाह ने वाजिब किया है माँ बाप की इताअत को। अब आजकल के बच्चों को कौन ये समझाए, जो अब्बा से भी तू कहते हो और अम्मा से भी तू कहते हो, या कम से कम तुम कह देते हो। अब्बा तुम कहां से आ रहे हो, अब्बा तुम कहां जा रहे हो, ये पता नहीं कौन सी जुबान आजकल हमारे यहाँ आ गई है। अम्मा तुम कहां जा रही हो, अम्मा तुम कहां से आ रही हो, है ना, ये जुबान आ गई। क्यों? जब उन चीजों का ख्याल नहीं रखेंगे ना। देखिए, बेशक जो अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करता ना, उसका कोई अमल काबिल कबूल नहीं है, इत्मीनान रखिएगा, कोई अमल। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि औलाद को यहां तक पहुंचाने में जो माँ बाप का हिस्सा होगा ना, उसका सवाल जरूर किया जाएगा। माँ बाप से तो सवाल होगा ना, औलाद का जो होगा माँ बाप के साथ। तुमने अपने बच्चों को ऐसी खुली छूट क्यों दी थी? वह छोड़ दो, भेज दो, स्कूल भेज दिया, जान छूटी हमारी, बचाओ, शाम तक आना, 4-5 बजे तक आएगा, हम आजाद रहेंगे इस तरह से। नहीं, अल्लाह के बंदो, पहली नर्सरी पहला मदरसा तो घर है ना। स्कूल में क्या पढ़ा रहा है क्या नहीं पढ़ा रहा, आपको क्या मालूम, क्या बन रहा है वहां। और आजकल तो बस अल्लाह रहम करे, जो हालात हैं स्कूलों के, और जहां जितनी महंगी फीस है, माशाल्लाह सोशल स्टेटस तो है वो, कि हाँ भाई स्टेटस की अलामत है, सिंबल की अलामत है, क्या स्टेटस सिंबल है कि हाँ भाई ये फला इतने हजार वाले स्कूल में पढ़ता है। क्या पढ़ रहा है मालूम है? क्या बनेगा मालूम है? मशीन का पुर्जा बन जाएगा। उसे तवक्को ना रखना कि वो माँ बाप का हक अदा करेगा, क्योंकि मेरी जिंदगी, उसको तो सिखाया जा रहा है कि तेरी जिंदगी, उसको दिया जा रहा है मेरी जिंदगी, मैं अपनी जिंदगी का मालिक हूं, मैं जो चाहूं करूं, ये सिखाया जा रहा है। अजीजों, समझ में आ रही बात? तो आज के माहौल में ज्यादा जरूरत है कि मोमिनीन अपने बच्चों को बचाओ। मजबूरी है, उन्हें स्कूलों के सिवा कहीं कहां भेजेगा, वही जाने, लेकिन अपने घर में तो तवज्जो दो, उनको बताओ कि शिया किसे कहते हैं, मोमिन किसे कहते हैं। उसे मालूम होना चाहिए एक एक चीज, सारी चीजें मालूम है। अखलाकी तरबियत घर में होगी, वहां आजकल नहीं हो रही, मैं आपको बता रहा हूं, सारी खबरें रखता हूं मैं। वहां स्कूलों में अखलाकी तरबियत नहीं हो रही। वो जितनी फीस दे रहे हैं उस हिसाब से पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, ए ग्रेड आ रहा है, A1 आ रहा है, प्लस आ रहा है, सब कुछ हो रहा है भाई उनके साथ। लेकिन अखलाकी तरबियत, वो एक पढ़ा लिखा शख्स तो बन रहा है, पढ़ा लिखा इंसान नहीं बन रहा। इंसान अलग चीज होती है। पहले हमारे बचपन में तो आपके जो बुजुर्ग बैठे वहां उस वक्त इंसान बनाया जाता था, बच्चों में तहजीब थी ना। अब तालीम है, तरबियत खत्म। तरबियत कौन करेगा? वहां तो प्रिंसिपल टीचर से कहता है खबरदार भाई, इसको डांटना नहीं, बच्चे को डांटना नहीं है, मारना नहीं है, बस आप पढ़ाए अपना काम। ये क्यों? वो स्टूडेंट नहीं है, वो उनका कस्टमर है। क्या है वो? कस्टमर। नाराज ना होना, दुकान से दुकानें हैं ना, माजरत के साथ, यहाँ बहुत सारे स्कूल वाले बैठे होंगे, लेकिन मैं बतौर कुल्ली एक बात कर रहा हूं। समझे आप मेरी बात को, कि आप गौर करेंगे तो आपकी समझ आएगी मैं क्या कह रहा हूं। ये बच्चे अब उनके लिए कस्टमर है, मार्केटिंग हो रही है ना भाई। बड़े बड़े स्कूल जो उनकी आप फीसें जितनी ज्यादा, कस्टमर है, तो कस्टमर को कोई नाराज, तो तरबियत कहां से होगी बच्चों की? तरबियत कहां से होगी? डांटना मना, हाथ उठाना मना, सब मना। नहीं खबरदार, जदीद तालीम में ये सब नहीं होता। तो खुदा के बंदे, जदीद तालीम कदीम तालीम का मसला थोड़ी होता, मसला है तरबियत का। ये बच्चा है, छोटा है, ये अपने अच्छे बुरे को नहीं समझता। अगर इसको अभी से काबू ना किया गया तो ये तुम्हारे काबू से गया। क्या मतलब समझा दे? छोटा सा बच्चा है, 3-4 साल का, 2.5-3 साल का, आप उसको लेकर मार्केट में आगे, बाजार में आगे, यहाँ पे शॉपिंग कराने, वो सड़क पर गाड़ियां देख के मचल रहा है और चाहता है कि हाथ छोड़ा के भाग जाए। यही है ना बच्चे की फितरत। मचल जाएगा, लेट जाएगा, छोड़ दीजिए हाथ, छोड़ दीजिए ना, मोहब्बत में छोड़ देंगे हाथ। अगर हाथ छोड़ दिया तो क्या होगा? बच्चा भी ये हाथ से गया ना। तो अब चाहे सख्ती करना पड़े लेकिन रोका जाएगा, क्योंकि बच्चा अपने अच्छे बुरे को नहीं समझता। आप समझते हैं कि बच्चे का अच्छा बुरा क्या है। इसे यहां से तरबियत का आगाज होता है। इसलिए कहा गया कि तरबियत के लिए अगर सख्ती भी करनी पड़े तो करो, क्योंकि बच्चा अपने अच्छे बुरे को नहीं समझता। तुम्हें तो मालूम है ना कि इसके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है। अल्लाह के बंदो, सलवात बोलिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। बस यही फलसफा इबादत है। बात को यूं समेटना शुरू करते हैं, यही फलसफा इबादत है। मैं क्यों इबादत वाजिब कर दी परवरदिगार आलम ने? अच्छा इंसान होना काफी है ना। कहने में मेरा मजहब क्या है जो बहुत रोशन है? हमारा मजहब इंसानियत है। अच्छा क्या मतलब? मतलब है कि इस्लाम से भागना है, किसी भी मजहब से भागना है। मजहब से आजादी का नाम है रोशन ख्याली, मजहब से आजादी का नाम है सेकुलरिज्म, जो रख दिया गया। हालांकि ये उनके
मफहूम ये नहीं है जो लोगों ने दुनिया में बना दिए, लेकिन चलिए जो आम तौर पे राइज है वो यही है, ऐसे ही है ना। अब आइए क्यों जरूरत है इसकी। बच्चे की मिसाल याद है, अब हम आपको लेकर चलते हैं। इंसान दो चीजों का मुरक्कब है। इंसान की तरकीबें अलग अलग तरह से बयान की जाती है, एक तरकीब में बयान कर रहा हूं। एक मादी अनासिर का मुरक्कब, मादी अनासिर, आग हवा पानी ये जो भी आप कहते हैं मिट्टी, ये सारे मिला के चार अनासिर अरबा जिनको कहा जाता है, एक ही तरकीब है। मादी जिस्म, ये आपका मादी जिस्म, आप मट्टी का पुतला जिसको कहते हैं, ठीक है ना, ये मादी जिस्म मेरा एक ही है। इसको हरकत क्या चीज दे रही है? ये तो मादी बदन है ना। मौत से मालूम होता है कि कौन सी चीज इसको हरकत दे रही थी। वही जिस्म है ना, कहते हैं मर गया, क्या कहते हैं? इंतकाल हो गया। भाई क्या इंतकाल होगा? वही आंखें हाथ पैर सब तो वही का मर गया। क्या मर गया? क्या मर गया? खत्म हो गया किस्सा इसका। क्या मतलब? क्या रूह निकल गई? क्या चीज निकल गई? रूह निकल गई। रूह नहीं मरी। रूह को मौत है? रूह को कहां मौत? रूह को तो मौत नहीं आ सकती। क्यों? फायदा सवे तो फनफख्तु फीहि मिन रूही। जब हमने इस मिट्टी के पुतले को बना दिया तो हमने इसमें अपनी रूह में से कुछ नफख्तु फीहि मिन रूही, अपनी रूह में से कुछ फूंक दिया। तो अल्लाह के बंदो, इसमें रूह अल्लाह ने किसकी फूंकी है? अब उसके रूह के मफाहिम बहुत गहरे हैं। मैं उसके रूह पे जब मजलिस पढ़ता हूं, हालांकि रूह पे उतनी बात भी नहीं कर सकते, ना करना चाहिए, है भी नहीं, लेकिन आसानी से समझाने के लिए कह रहा हूं आपको, आसानी से कि नफख्तु फीहि मिन रूही, मैंने अपनी रूह में से कुछ जरा सा हिस्सा इसमें फूंक दिया। अब ये अपनी रूह का क्या माना है, ये अंबिया जानते हैं, अल्लाह जानता है। और उनको भी परवरदिगार ने क्या फरमाया? वमा उतीतुम मिनल इल्म इल्ला कलीला। अपने रसूल से फरमाया अल्लाह ने कि रसूल आपको भी इसका इल्म नहीं दिया गया सिवाय थोड़ा। तो रसूल को थोड़ा इल्म दिया गया तो हम कहां, हम किस खेत की मूली भाई, है ना। बात ही खत्म। बस बात इतनी सी है जो कुरान ने बताई, जहां तक हम रुक जाएं। नफख्तु फीहि मिन रूही, अपनी रूह में से कुछ मैंने इसमें फूंक दिया। तो हरकत देने वाली क्या चीज है इसको? रूह। जब भी तो कहते हैं रूह कफ़स अंसरी से परवाज कर गई, आजाद हो गई, रूह निकल गई। ये सारे सवाब जिस्म को होता है, रूह को। ये जो मजलिस हम कर रहे हैं, क्या फला बड़ाई सारी साहब, फला की रूह कैसा है, फला की रूह, किसी ने कभी कहा फला के जिस्म के लिए? अच्छा कहीं भी दफन कर दो, ये सारे सवाब तो हर जगह से हो रहा है ना। वादी हुसैन में दफना हो या कहीं और दुनिया के कोने में दफना दिया जाए, क्यों? मादी जिस्म से रूह निकली, रिश्ता मुनक़ते हो गया। मादी जिस्म वहां रह गया, जमीन में चला गया, रूह आजाद हो गई। रूह बाकी है ना। अच्छा अब वो बात समझाना चाह रहे हैं आप। ये मादी जिस्म जब भेजा, ये आखिरी बात है, मादी जिस्म जब भेजा अल्लाह ने, तो इस जिस्म की जो जो जरूरत थी पहले वो सब खल्क की, बाद में इसे भेजा। कयामत तक, अबदुल आबाद तक जो जिस चीज की जरूरत पेश आ सकती है इस बदन को, अल्लाह ने पहले वो खल्क कर दिया। कितनी है इस मादी जिस्म की उम्र? 60 साल, 70 साल, 80 साल, बस 85 साल, बस 90 साल। और कोई करोड़ों में बेचारे चंद लोग होते हैं जो 100 तक पहुंच गए, है ना। करोड़ों में होते हैं ना, करोड़ों में कुछ लोग होंगे 100 तक पहुंच गए। और उनको भी अखबार में खबर आती है भाई 104 साल के होकर गए भाई, और कहीं 110-20 साल के हो जाए तो पूरी दुनिया में खबर चलेगी भाई कि तो उम्र इतनी हो गई, करोड़ों में एक। ऐसे ही है ना, और ये उम्र है 70-80 एवरेज यही रखिए ना आप, 70-80 साल की उम्र के लिए इस जिस्म के लिए अल्लाह ने क्या कुछ खल्क कर दिया। इतना खल्क कर दिया कि स्पुतनिक में देख रहा था उसकी रिपोर्ट कि अभी समंदर में जमीन से 1 अरब गुना ज्यादा ग़िज़ाई मवाद मौजूद है। 1 अरब गुना। मौलवी कहते थे, नाराज हो जाते लोग। ये मुहक्किकीन कह रहे कि 1 अरब गुना ज्यादा ग़िज़ाई मवाद कहां मौजूद है? समंदर में, क्योंकि 3 हिस्से पानी है ना, 1 अरब गुना जो भी दरियाफ्त नहीं बनी है, पड़े में ऐसे ग़िज़ाई मवाद पड़ा हुआ। इस मादी जिस्म के लिए इतनी, इस मादी जिस्म को हरकत क्या चीज दे रही है? रूह की कोई जरूरत नहीं है। रूह की जरूरत क्या है भाई? अब समझ में आई बात। रूह और मादी जिस्म दो चीजों का मुरक्कब है ये इंसान, एक मादा एक रूह। मादे की जरूरत के लिए सब कुछ खल्क किया, रूह की जरूरत क्या है? मादी चीजें नहीं है। इस रूह की तस्कीन के लिए, रूह की ग़िज़ा के लिए इबादतों को वाजिब करार दिया, ताकि जब ये मादी तरक्की करते करते हुक्मरान बने, फिरौन बने, शद्दाद बने, नमरूद बने, ये फितरत का नाम है, बादशाह का नाम नहीं है। बादशाह का नाम था एक वक्त
میں. اب یہ فطرت کہیں بھی ہو سکتی ہے, غریب میں بھی, امیر میں بھی, درمیانے میں بھی, سرمایہ دار میں بھی, کارخانے دار میں بھی, مزدور میں بھی, کسان. یہ فطرت کا نام ہے. جب اسے اقتدار ملے گا اس کی وہ فطرت باہر آتی ہے. اس فطرت کو کنٹرول کرنے کے لیے عبادتوں کو واجب قرار دیا تاکہ احساس رہے کہ مجھے کسی طاقت کے سامنے سر جھکانا ہے. میں بڑی طاقت نہیں, کوئی اور ہے جس کے سامنے مجھے اپنا سر جھکانا ہے, کوئی طاقت. لہذا روح کے لیے, لہذا کہیں بھی نہیں آیا کہ نماز پڑھو گے تو معاذ اللہ کو یہ ملے گا. کہیں لکھا ہے تو بتا دیجئے کہ بھائی اللہ پڑھوا رہا ہے نماز خامہ خامہ والی, اللہ نے کب کہا کہ اسے کچھ ملے گا؟ روزہ تم رکھو گے اللہ کو کچھ ملے گا؟ کہیں ہے کوئی روایت ہے, کوئی آیت؟ کچھ نہیں نا. جہاں بھی ہے تمہیں ملے گا, تمہیں ملے گا. تزکیہ نفس, تزکیہ نفس, تزکیہ نفس, روح کی پاکیزگی, روح کی پاکیزگی, روح کی پاکیزگی. لہذا مادی سامان, مادی جسم کی موت کے ساتھ یہاں رہ گیا. کوئی چیز گئی ساتھ؟ قبر میں چھوڑ کے آئے کچھ نہیں نا. ساتھ کیا چیز گئی؟ جس کی روح کو ضرورت تھی. یعنی اعمال ساتھ گئے کہ نہیں گئے؟ اور مرنے کے بعد بھی عمل کا رشتہ ٹوٹا نہیں. قرآن میں پڑھوں ثواب اسے ملے, نماز میں پڑھوں ثواب اسے ملے, مجلس میں کروں ثواب اسے ملے گا. یہ ہے ایصال ثواب. صلوات دیجیے محمد آل محمد پر. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار اور صلی اللہ اس لیے آپ تشریف لے جاتے تھے بقیع, اور جتنی بار آپ کا گزر اس راستے سے ہوا, ابا سے گزر, تو روایات میں کہ اپنے والدین کی قبر پہ ٹھہرتے تھے, بیٹھتے تھے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اگر اللہ کے رسول نے یہ مثال قائم نہ کی ہوتی تو یہ آگے نہ چل سکتی تھی. مثال قائم, اس لیے وہاں بھی سو کہتے ہیں, اور جو نہیں مانتے وہ بھی کہتے ہیں ہاں اللہ کے رسول ایک بار تو گئے تھے. تو گئے تھے نا, حالانکہ ہمارے دیگر مکاتب کے لوگ تو جانتے, مانتے کہ نہیں جانا ہے. ہاں غیر شرعی حرکتیں کرنا ہر جگہ منع ہے بھائی, ہم نہیں منع کہتے ہیں. اب کوئی کر رہا ہے تو اس کے ذمہ دار ہم تھوڑی ہیں. وہ غیر شرعی حرکتیں وہاں قبرستان میں جا کے قبروں پہ کرتا ہے تو ہمارا اس سے کیا واسطہ. لیکن بذات خود ایک مسئلہ کے قبروں پہ جانا نہیں, یہ سنت ہے, انبیاء کی سنت ہے, یہ ائمہ کی سنت ہے. آپ نے کربلا میں نہیں دیکھا مقام امام جعفر صادق علیہ السلام؟ نہیں دیکھا؟ یعنی معصومین آتے تھے, زیارت کے لیے آتے تھے بھائی, جس کو موقع ملتا تھا. کربلا آتا تھا, نجف جاتا تھا, جاتے تھے نا, کربلا جاتے تھے, سب جگہ جاتے تھے. معصومین کیوں جاتے تھے؟ انہوں نے سنت قائم کی تاکہ لوگ چلے. دیکھیں میں پھر عرض کر رہا ہوں, کیونکہ غیر شرعی کام کسی مزار پہ جا کے, جیسے یہاں مزارات پہ ہر جگہ کہیں بھی کرے تو وہ تو غیر شرعی ہے نا. اس کو کون سی کہہ رہا ہے؟ وہ تو غلط ہے, کوئی بھی کرے. اس کو مثال نہیں بنایا جا سکتا. یعنی وہ حکم کے لیے سند نہیں ہے کہ اس کی بنا پہ حکم لگا دیا جائے کہ نہیں یہاں پہ جانا غلط, یہ کرنا غلط. وہ غلط کر رہا ہے نا, کرتا رہے, ہمیں کیا ہے. مکہ مدینے میں غلط کام ہوگا تو مکہ مدینہ جانا چھوڑ دیں کیا؟ جو غلط کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے. زمانے جاہلیت میں بت رکھے ہوئے تھے 365 بت, لیکن اس وقت بھی جو صاحبان ایمان تھے, توحید پرست تھے, مکے تو آتے تھے نا بھائی, خانہ کعبہ تو آتے تھے نا, توحید پرست تھے نا. آپ جانتے نا دین ابراہیمی پر عمل کرنے والے بھی تھے اس زمانے میں, وہ بھی آتے تھے. اب یہ جو بھی کرنا ہے کریں. تو کسی کے غلط کرنے سے صحیح حکم باطل نہیں ہوتا, حکم تو اپنی جگہ پہ رہے گا. صلوات دیجیے محمد آل محمد پر. اور جب دعائیں موجود ہیں, قرآن میں موجود ہیں, اور دعائیں مسنونہ موجود ہیں جس میں بار بار تاکید کی جا رہی ہے, ربنا اغفر لی ولوالدی, اے پروردگار میرے والدین کی مغفرت فرما, میری مغفرت, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. یہ کوئی زندوں کے لیے تھوڑی آیت, زندہ ہو یا مردہ یہاں کوئی استثناء ہے ہی نہیں کہ ہر وقت ہمیشہ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرتے رہو. رب ارحمہما کما ربیانی, وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. ابھی بگئی ان سے کہ میرے ماں باپ پہ رحم فرما. اللہ کے رسول کو حکم دے رہا پروردگار کہ میرے ماں باپ پہ رحم فرما, جس طرح کہ یہ میرے پالنے والے بنے رہے, مربی بنے رہے. جب میں گوشت کا لوتھڑا تھا, کچھ بھی نہیں تھا, تو اللہ حکم دے رہا ہے. تو احکام الہی میں مولوی کا حکم تھوڑی چلے گا. تو جب اللہ کا حکم ہے کہ ماں باپ کے لیے دعائیں کرنی ہیں, ان کے لیے عمل انجام دینا ہے, عمل میں انجام دوں گا اور ثواب وہاں پہنچے گا. اچھا ایک بات فرض کر لیں,
اب کسی کے ماں باپ معاذاللہ سے، چلیے میں زمانے جاہلیت کی مثال دیتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن ادھر ادھر نہ جائے. اب زمانے جاہلیت میں تو لوگوں کے تھے لیکن ماں باپ کے لیے دعا کرتے تھے. وہ خدا کے بندو، وہ ماں باپ کا جو بھی حشر ہوا وہ ہوا ہے نا ان کے، لیکن ان کو حکم کیوں ہے؟ تاکہ ان کو اپنے عمل کی بہرحال جزا مل رہی ہے کہ یہ اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں. مجھے تو ثواب ملے گا نا، میں نے اللہ کے حکم کو، اللہ کے رسول کے حکم کی میں تعمیل کر رہا ہوں اور ان کو یاد کر رہا ہوں، ان کے لیے اعمال انجام دے رہا ہوں. ایک صلوات دے دیجیے محمد علی محمد پر. اب دیکھیے مصائب تک آنے کے لیے میں ایک اور جس کو کہتے ہیں ایک سند آپ کو دیے جاتا ہوں. چلیے آیت اللہ دستغیب شیرازی، شہید آیت اللہ دستغیب شیرازی، اور بہت بڑے مرجع تقلید بھی اور معلم اخلاق، قلب سلیم اور گناہان کبیرہ کے نام سے 2-3 موٹی موٹی جلدیں. یہ میں بات کر رہا ہوں آپ سے 1986 کی. اب اس میں کئی چھوٹی چھوٹی کتابوں کی صورت میں اردو میں ترجمے بعد میں آ گئے، ہر چیپٹر کا الگ الگ، لیکن وہ ایک بہت بڑی کتاب ہے 2 جلدوں میں، قلب سلیم، اور پھر گناہان کبیرہ وہ الگ 2 جلدوں میں. اس میں آپ نے یہ روایت کو، اس واقعے کو نقل کیا. اور ظاہر ہے کہ ایک مرجع تقلید جب کوئی واقعہ نقل کرتا ہے تو اس میں آپ سوچ لیجیے کہ وہ کتنی احتیاطوں کے ساتھ اس واقعے کو نقل کرے گا. اور شاید حقوق والدین کے نام سے جو ان کا ترجمہ ہوا ہے کتابچہ، شاید اس میں یہ آپ کو مل جائے. لیکن شاید اسے کہہ رہا ہوں کہ مجھے نہیں پتا، میں نے نہیں دیکھا اردو، لیکن جس کو فارسی میں اصل نسخہ دیکھنا ہو میرے پاس موجود ہے، میں دکھا سکتا ہوں. یعنی میں ہوا میں بات نہیں کر رہا، میری بات ریکارڈ ہو گئی، ٹھیک ہے، میں نے ریکارڈ کرا دیا بات کو کہ موجود کو دیکھنا، میں حاضر ہوں. نقل کرتے ہیں کہ ماں باپ کا حق کیا ہے، بچے اور مرنے کے بعد اولاد کا، خاص طور پہ اولاد کا عمل کہاں تک لے کے جاتا ہے. یہ تمام بچوں کے لیے، ماں باپ کے لیے اس کو میں ہدیہ کر رہا ہوں تاکہ مجھے بھی اس کا ثواب ملے. تو فرماتے ہیں سید آیت اللہ دستغیب شیرازی فرماتے ہیں وہ حضور قبرستان سے گزرے تھے، صحابہ ساتھ تھے. ایک قبر کے پاس سے گزرے تو فوراً کہا کہ دور ہٹ کے چلو، ادھر سے دور ہٹ کے چلو، اس پہ اللہ کا عذاب پڑ رہا ہے. گنہگار بندہ تھا. چلے گئے، جہاں جانا تھا وہاں سے جب واپسی ہوئی تو جیسے اس قبر کے پاس پہنچے لوگ دور ہٹ گئے. کیا حکم ہوگا کہ دور ہٹو، لیکن دیکھا کہ حضور وہیں سے جا رہے ہیں، اس قبر کے پاس سے گزر گئے. اور جب مسجد میں پہنچے تو سوال تو بن گیا نا، ایک سوال بن گیا کہ عجیب چیز دیکھی نا، کہا حضور آپ نے جاتے ہوئے منع فرمایا کہ یہاں سے دور ہٹ کے چلو، اور واپسی میں ہم تو الگ ہٹ گئے، آپ وہیں سے گئے. تو حضور نے جواب دیا کہ ہاں جب ہم جا رہے تھے نا تو اس پہ عذاب آ رہا تھا، سزا مل رہی تھی اس کو، لیکن جب ہم آ رہے تھے تو اس کی سزا ٹل گئی، ختم ہو گئی. کیوں؟ کہ اس لیے ٹل گئی کہ اس کے پسماندگان میں اس کا 3-4 سال کا ایک بیٹا تھا، اور اس کی بیوی نے اس کے بیٹے کو پڑھنے کے لیے بھیجا تھا مسجد میں. جب یہ مسجد میں گیا تو اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا سیکھا توتلی زبان میں. اب بتا رہا ہوں کہ کتنا ضروری ہے جو آپ ٹیوشن پڑھا رہے ہیں، سب پڑھا رہے ہیں نا بچوں کو، ٹیوشن پڑھاؤ، یہ پڑھاؤ، اور قرآن پڑھانے میں بچہ تھک گیا کل آ جائیے گا، ہے نا. کتنی اہمیت دیتے ہیں آپ، آدھا گھنٹہ بھی نہیں قرآن پڑھنے کے لیے. بھائی 3 بجے آیا ہے جناب، تھوڑا سا اس کو ریسٹ بھی چاہیے، پھر اس کو ٹیوشن پڑھنے بھی جانا ہے، ٹیوٹر آئے گا پڑھانے، وہ ہزاروں روپے الگ اس کو دے رہے ہیں. بھائی اس کو کہتے ہیں ہزاروں روپے دے رہے ہیں، ایسے تو لگ جائے، ٹیوٹر آ رہا ہے، اور تھوڑی دیر کھیلنے کے لیے چاہیے، فریش. وہ بیچارہ قرآن پڑھانے والا مولوی ہے، مولوی صاحب کل آ جانا، بچہ بڑا تھکا ہوا ہے. اتنا ظلم اچھا نہیں بچے پہ. ظلم تو یہ ہو رہا ہے کہ ساری تعلیم دلا رہے ہو، قرآن نہیں پڑھا رہے ہو، جس کی تمہیں ضرورت پڑے گی مرنے کے بعد. سب سے بہترین عمل ہوتا ہے کہ بچہ تمہارے لیے، تمہارے بچے تمہارے لیے پڑھیں. تو فرماتے ہیں کہ حضور فرماتے ہیں کہ بس اس نے اتنا کہا تھا اپنی توتلی زبان میں الرحمن الرحیم کہا تھا تو رحمت الہی جوش میں آ گئی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس کی آپ کو ضرورت ہے میرے بھائی. سعادت مند ہے وہ لوگ، خوش نصیب ہے وہ لوگ جو پیچھے ایسے واقعات و صالحات چھوڑ کے جاتے ہیں کہ ان کے بچے انہیں بھلاتے نہیں. ورنہ ہم نے بڑوں کو دیکھا، بڑے بڑے نامور ختم ہو گئے کیونکہ ان کے بچوں میں اتنی صلاحیت ہی نہیں تھی کہ اپنے بڑوں کو یاد رکھتے، اپنے بڑوں کے نام پہ بھی کچھ تھوڑا سا خرچ کر دیتے، ان کی یاد بنا لیتے. ان کا چھوڑو کون خرچ کرے، مر گئے، ختم، قصہ ختم. سمجھ میں آئی بات؟ تو خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جن کی اولادیں مرنے کے بعد ان کو تحفے تحائف بیچتی ہیں. اب آپ نے دیکھا کہ اولاد کا عمل ماں باپ کے لیے کیسا ہوتا ہے. میں نے اس لیے اتنی تاکید کر کے یہ واقعہ پڑھا کہ آپ یہ نہ سمجھے کہ میں اسے ہوا میں اڑا رہا ہوں، کوئی بنایا ہوا واقعہ. آیت اللہ دستغیب شیرازی نے اس کو نقل کیا کہ وہ اللہ کی رحمت جوش میں آگے جب توتلی زبان میں کہتا تھا الرحمن الرحیم سیکھتا تھا الرحمن الرحیم،
تو پروردگار نے ختم کرو اس کا عذاب، اس کا بچہ مجھے پکار رہا ہے، رحمان کہہ رہا ہے، رحیم کہہ رہا ہے، صلوات مجھے محمد آل محمد میں، بس ایزان